बांग्लादेश का T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम भारत ना भेजने का ऐलान। इंतहा पसंदी, सिक्योरिटी मसाइल, खेल में बदमाशी, बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड भारतीय रवैये के सामने डट गया। बोर्ड का भारत की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार। कहा, सिक्योरिटी मसाइल के बायस भारत में वर्ल्ड कप ना खेलने का फैसला किया। टीम ना भेजने का फैसला भारत से कशीदगी की वजह से किया गया। आईसीसी से मैचेस श्रीलंका मुंतकिल करने की दरखास्त कर दी। कहा, मैचेस न्यूट्रल वेन्यू मुंतकिल किए जाएं। खिलाड़ियों की हिफाजत अव्वलीन तरजीह है। भारत ने बांग्लादेशी क्रिकेटर को सियासी मसाइल का जवाब बनाकर आईपीएल से बाहर कर दिया था। बीजेपी के इंतहा पसंदों ने मुस्तफिजुर रहमान को टीम में शामिल करने पर शाहरुख खान को गद्दार करार दिया। आईसीसी को चाहिए भारत से वर्ल्ड कप की मेजबानी वापस ले। जहां अकलियतें महफूज ना हो वहां आलमी इवेंट्स नहीं कराने चाहिए। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली कहते हैं, मोदी की वजह से भारत दुनिया भर में रुस्वा हो रहा है। पूरी दुनिया जानती है जंग में पाकिस्तान ने भारत को फेंटा लगाया। कामरान अकमल ने कहा, भारत में एक खिलाड़ी महफूज नहीं तो पूरी टीम कैसे हो सकती है। बांग्लादेशी बोर्ड का फैसला बिल्कुल दुरुस्त है। भारत पैसे के बल पर क्रिकेट पर कब्जा करना चाहता है, लेकिन ऐसा हो नहीं सकता। वेनेजुएला के सदर निकोलस माडुरो को कल मैनहट्टन की विफाकी अदालत में पेश किया जाएगा। मनशियात के जरिए दहशतगर्दी कराने, कोकेन अमरीका स्मगल करने और गैर कानूनी हथियार रखने के इल्जामात आए। न्यूयॉर्क के ब्रुकलिन हिरासती मरकज मुंतकिल करने से पहले माडुरो का तिब्बी मुआयना किया गया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कराकस और वेनेजुएला के दीगर शहरों पर अमरीकी हमलों में 40 अफराद हलाक हुए। मरने वालों में फौजी और आम शहरी शामिल। सदर ट्रंप ने मार्को रूबियो और पीट हेग्जिट के साथ ऑपरेशन के मनाजिर बराह रास्त देखे। साबिक अमरीकी नायब सदर कैमला हैरिस ने वेनेजुएला में फौजी ऑपरेशन को गैर दानिशमंदाना करार दिया। कहा, यह फिल्म पहले भी देखी है, जब रजीम चेंज या फिर तेल के लिए जंगें की जाती हैं। मेयर न्यूयॉर्क जोहरान ममदानी का सदर ट्रंप को फोन। वेनेजुएला में फौजी ऑपरेशन पर एहतजाज रिकॉर्ड कराया। कहा, वेनेजुएला पर हमला बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। हाउस डेमोक्रेटिक लीडर हकीम जेफरी ने कहा, ट्रंप ने हमले के लिए कांग्रेस से इजाजत नहीं ली। वेनेजुएला के सदर की गिरफ्तारी के खिलाफ वाशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क, बोस्टन, शिकागो और लॉस एंजलिस में एहतजाज। दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क ने वेनेजुएला में मुफ्त इंटरनेट सर्विस देने का ऐलान कर दिया। एक्स पर लिखा, मुसलसल राबते को यकीनी बनाने के लिए फ्री इंटरनेट देने का फैसला किया है। नायब सदर डेल्सी रॉड्रिग्स ने आर्जी तौर पर वेनेजुएला के सदर का ओहदा संभाल लिया। रॉड्रिग्स ने कहा, निकोलस माडुरो ही वेनेजुएला के सदर हैं, उन्हें अगवा किया गया है। वेनेजुएला किसी भी मुल्क की कॉलोनी नहीं बनेगा। मुल्क के दिफा और अपने कुदरती वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। अवाम सब्र और इत्तेहाद से काम लें। वेनेजुएला की अदालत उज़्मा के जजों ने माडुरो को मुस्तकिल तौर पर ओहदे से गैर हाजिर करार देने से गुरेज किया, क्योंकि इस फैसले की सूरत में 30 दिन के अंदर इंतखाबात कराना जरूरी होगा। चीन और रूस का वेनेजुएला के सदर माडुरो और अहलिया की फौरी रिहाई का मुतालबा। चीनी वजीर खारिजा ने कहा, माडुरो और उनकी अहलिया की हिरासत बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। अमरीका ने बैनुल अक़वामी ताल्लुकात के बुनियादी उसूलों और यूएन चार्टर की खिलाफ वर्जी की। अमरीका वेनेजुएला में हुकूमत का तख्ता उलटने की कोशिशें बंद करके मुज़ाकरात से मसला हल करे। फ्रांस का मामला सलामती काउंसिल में उठाने का ऐलान। स्पेन ने अमरीकी हमलों की मजम्मत कर दी। अमरीकी मुदाखलत तस्लीम न करने का ऐलान। हस्पानवी वजीर आज़म ने कहा, वेनेजुएला का सियासी मुस्तक़बिल अवाम खुद तय करेंगे। मलेशिया का भी अमरीका से निकोलस माडुरो की फौरी रिहाई का मुतालबा। वजीर आज़म अनवर इब्राहिम ने कहा, गैर मुल्की मुदाखलत से सरबराह हुकूमत को हटाना खतरनाक मिसाल है। अक़वाम मुत्तहिदा का अमरीका की वेनेजुएला में कार्रवाइयों पर शदीद तशवीश का इजहार। पाकिस्तान और चीन के बीजिंग में स्ट्रेटेजिक डायलॉग। इसहाक डार और चीनी हममनसब ने सदारत की। ताल्लुकात के तमाम पहलुओं, इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल।
سی पैक तिजारत कसीर उल जहती ताउन और अवामी रवाबित पर गुफ्तगू। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने बताया पाकिस्तान और चीन ने ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप की अहमियत पर जोर दिया। इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए दोस्ती को नागुज़ीर करार दिया। पाक चीन सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर तकरीबात मनाने पर इत्तफाक। इसहाक डार की चीनी नायब वज़ीर आज़म से मुलाकात। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के वजीर से भी मिले। सी पैक के तहत मुख्तलिफ मंसूबों में पेशरफ्त का जायजा लिया। नायब वज़ीर आज़म के आलमी रहनुमाओं से भी राब्ते। इसहाक डार की मलेशिया और मिस्र के वज़ीराए खारजा से गुफ्तगू। बांग्लादेश के मुशीर से भी ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस माफिया के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन का हुक्म। कहा बड़े मनी लॉन्ड्रर्स पर मजबूत हाथ डाला जाए। मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस अनासिर की पूरी मनी ट्रेल को बेनकाब किया जाए। हवाला हुंडी का कारोबार किसी सूरत बर्दाश्त नहीं, बिला इम्तियाज एक्शन नजर आना चाहिए। वज़ीर दाखिला का FIA कराची जोन का दौरा, खुसूसी इजलास की सदारत की। इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस एजेंट्स माफिया के खिलाफ भी मौसर कार्रवाई की हिदायत की। कहा लोगों को मुलाजमत का झांसा देकर बैरून ममालिक भिजवाने वाले अनासिर रियायत के मुस्तहिक नहीं। लकी मरवत में भारतीय हिमायत याफ्ता फितना खवारिज के दहशत गर्दों का हमला। ट्रैफिक पुलिस के 3 एहलकार शहीद हो गए। दहशत गर्दों ने दौरान ड्यूटी ट्रैफिक पुलिस इंचार्ज नौरंग, जलाल खान, सिपाही अजीजुल्लाह और सिपाही अब्दुल्ला को शहीद किया। नमाज जनाजा में पुलिस, जिला इंतजामिया के अफसरों, शहीदों के अहल खाना और शहरियों की शिरकत। पुलिस के चाक चौबंद दस्ते ने शहीदों को सलामी पेश की। वजीर आजम, सदर, वजीर दाखिला और वजीर आला सुहेल आफरीदी ने दहशत गर्दी के वाक़े की मजम्मत की। शहबाज शरीफ ने कहा मुल्क में अमन के लिए पुलिस ने हमेशा हरावल दस्ते का किरदार अदा किया है। मोहसिन नकवी ने कहा एहलकारों ने फर्ज की राह में जाने कुर्बान की। सुहेल आफरीदी का कहना था मुलव्वस अनासिर को कानून के कटहरे में लाकर कैफर किरदार तक पहुंचाएंगे। अफगानिस्तान और भारत की जबान बोलने वाले होश के नाखुन ने वजीर आजम ने उन्हें कहा आएं बैठें और बात करें। PTI वाले मामलात बैठकर हल करना नहीं चाहते। वजीर आजम के मुशीर राना सनाउल्लाह कहते हैं PTI ने नफरत और झूठे मुकदमात का बीज बोया। PTI दौर में मेरे खिलाफ भी सजाए मौत का झूठा मुकदमा बनाया गया, 6 माह जेल में रहा। PTI ने सोशल मीडिया पर OA कल्चर मुतारिफ किया। PTI वाले अपने अमाल की मुआफी मांगे। मुखालिफिन पर केस बनाना नून लीग का एजेंडा नहीं, मामलात को बैठ कर हल किया जाता है। सुहेल आफरीदी की पंजाब असेंबली आमद पर हंगामा आराई की तहकीकाती रिपोर्ट IG पंजाब को भिजवाने का फैसला। जरूरी दस्तावेजात और सबूत भी भिजवाए जाएंगे। हंगामा आराई में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की सिफारिश की जाएगी। तहकीकाती कमेटी ने वीडियो से हुल्लड़बाजी करने वालों की शनाख्त की। कराची मेयरशिप पर जिन लोगों ने कब्जा कराया अब वही छुड़ाएं। पीपल्स पार्टी कराची के आवाम से वोट न देने की दुश्मनी निकालती है। बिलावल भुट्टो का विजन क्या कराची को मोहिंजोदाड़ो बनाना है? अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं पीपल्स पार्टी ने 21 साल में काम नहीं किया, बेड़ा गर्क किया। सिंध के देहात और शहर एक जैसे हैं। कराची के 3,360 अरब रुपए सिंध हुकूमत खा गई। MQM हर हुकूमत का हिस्सा रहती है मगर कारकर्दगी कोई नहीं। MQM कराची और हैदराबाद से एक पोलिंग बूथ तक नहीं जीती। हाफिज नईम वीकेंड पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने कराची आते हैं। मेरे भाई कराची में मुस्तकिल बैठें, नफरत खत्म करें और तरक्की पर सियासत करें। मेयर कराची मुर्तजा वहाब का हाफिज नईमुर रहमान के बयान पर रद्द अमल। कहा बिलावल भुट्टो ने जो इंतखाबी वादे किए उसे पूरा करेंगे। इंजीनियर नहीं हूँ, काम की मॉनिटरिंग करता हूँ। हर शख्स मेयर, वजीर, वजीर आला या वजीर आजम बनना चाहता है। कराची में 20-25 लोग हैं जिनका कोई काम धंधा नहीं। मुर्तजा वहाब ने शारा फैसल की स्ट्रीट लाइट्स को सोलर एनर्जी पर मुंतकिल करने के मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। कहा 1 अरब की लागत से 3 शाहराहों की स्ट्रीट लाइट सोलर पर मुंतकिल की गई। 5 साल की गारंटी है। जो कंपनी सोलर पैनल लगाएगी वो उसको ऑपरेट करेगी।
وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا مری پٹریاٹا چیئر لفٹ ریزورٹ کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا، کہا سیاحوں کو بہترین سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں، مری آنے والوں کو اچھے طریقے سے مینج کیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی سیاحوں کی بڑی تعداد بھی پٹریاٹا چیئر لفٹ پر سیر کے لیے آئی ہے۔ بالائی علاقوں میں برف باری سے منظر حسین، سردی کی شدت بھی بڑھ گئی۔ گلیات، نتیا گلی، ایوبیا، ٹھنڈیانی میں برف باری کا دوسرا سپیل، سردی میں اضافہ۔ وادی سوات میں چہار سو سفید چادر تنی زمین نے نظارے دلفریب بنا دیے، سیاح امد آئے۔ شانگلہ کے پہاڑوں میدانوں میں بھی برف کی چادر۔ گلگت بلتستان میں برف باری نے سردی کو ٹاپ گیئر لگا دیا، اسکردو اور استور میں پارا -4، ہنزا میں -3 تک گر گیا۔ بلوچستان میں برفیلی ہوائیں خون جمانے لگی، قلات میں پارا -5، کوئٹہ میں -2 ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے جلد ہی کراچی یخبستہ ہواؤں کی زد میں آنے والا ہے، موسم مزید سرد ہو جائے گا۔ آئس سلائڈ، بلند و بالا ٹاورز، قلعے اور محلات، چین کے سرد ترین شہر ہربن میں ونٹر ونڈرلینڈ عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ ماہر مجسمہ سازوں نے 12 لاکھ اسکوائر میٹر رقبے پر دل کا شاہکار تخلیق کیے۔ آئس اینڈ سنو فیسٹیول کے حیرت انگیز نظاروں سے سیاح خوب محظوظ ہوئے۔ کراچی میں قتل کی گئی خاتون اور 3 بچوں کی تدفین، نماز جنازہ کھارا در میں ادا کر دی گئی۔ لواحقین، عزیز و اقارب اور علاقہ مکینوں کی شرکت۔ انیلا اور 3 بچوں کی لاشیں مائی کولاچی روڈ پر گٹر سے ملی تھی۔ پولیس نے مسرور حسین نامی شخص کو قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا۔ کراچی کے علاقے کورنگی مہران ٹاؤن میں کنویں میں گرنے والے 4 افراد کو نکال لیا گیا۔ علاقے میں بیشتر گٹروں پر ڈھکن ہی نہیں۔ چند روز قبل بھی 8 سالہ بچہ مین ہال میں گر کر جاں بحق ہوا تھا۔ 4 سدہ کے علاقے ٹپ قدر خیر آباد میں مکان کی چھت گر گئی، ملبے تلے دب کر 6 افراد جاں بحق، 5 زخمی۔ پولیس کا کہنا ہے جاں بحق افراد شادی کی تقریب میں شرکت کے لیے آئے تھے۔ کوئٹہ میں جتت سٹاپ کے قریب 50,000 گیلن واٹر سپلائی کا ٹینک پھٹ گیا، ساتھ والے گھر میں پانی داخل ہونے سے دیوار گر گئی، 2 کمرے منہدم، بچی جاں بحق، 4 افراد زخمی۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے رات بھر پلاسٹک کے ٹینک کو پانی سے بھرا جاتا تھا اور ٹرانسفارمر سے بجلی چوری کر کے ٹیوب ویل چلایا جاتا تھا۔ جامشورو کے علاقے خان کوٹ کے قریب انڈس ہائی وے پر ڈاکوؤں نے 3 پولیس اہلکاروں کو لوٹ لیا، موبائل فون، نقدی اور موٹر سائیکل چھین کر فرار۔ کار سوار شہریوں نے فرار ہوتے ڈاکوؤں کی ویڈیو بنا لی۔ کراچی بفر زون میں پولیس مقابلہ، 3 ڈاکو ہلاک، 1 زخمی حالت میں گرفتار۔ ڈاکو گھر میں واردات کے لیے داخل ہوئے تو پڑوسیوں نے پولیس کو اطلاع دی۔ ڈی آئی جی کا کہنا ہے پولیس پہنچی تو ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہونے لگے، فائرنگ کے تبادلے میں ڈاکو مارے گئے۔ پولیو کے حفاظتی ٹیکوں سے محروم 2 سال تک کے بچوں کی تعداد میں اضافہ۔ ذرائع کا کہنا ہے قومی پولیو مہم میں 0 ڈوز کے حامل تقریباً 3.25 لاکھ بچے رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں سب سے زیادہ 1,06,154، سندھ میں 64,000 سے زائد، خیبر پختونخوا میں 54,796 0 ڈوز کیسز رپورٹ ہوئے۔ افغان حکومتوں کی کرپشن افغانستان کی تعمیر نو میں سب سے بڑی رکاوٹ ثابت ہوئی۔ افغانستان سے امریکی انخلا کے بعد افغان فورسز بکھر گئی۔ خصوصی امریکی انسپکٹر جنرل نے رپورٹ جاری کر دی جس کے مطابق 2002 سے 2021 تک امریکہ نے افغانستان کی تعمیر نو کے لیے $144.7 ارب مختص کیے، $137.3 ارب خرچ کیے گئے۔ افغانستان میں جنگی کارروائیوں پر اضافی $763 ارب خرچ کیے۔ افغان فورسز کے لیے 1,47,000 گاڑیوں اور ہزاروں عسکری آلات خریدے گئے۔ افغان فورسز کو 4,27,300 ہتھیار اور 162 طیارے فراہم کیے گئے۔ افغان سیکیورٹی فورسز $90 ارب خرچ ہونے کے بعد بھی غیر ملکی افواج پر انحصار ختم نہ کر سکی۔ انخلا کے بعد $7.1 ارب مالیت کا عسکری سامان افغانستان میں ہی چھوڑا گیا۔ باکسنگ ڈے ٹیسٹ سے پہلے سڈنی واقعے کے ہیروز کو خراج تحسین، تماشائیوں نے کھڑے ہو کر ہیروز کا استقبال کیا، کھلاڑیوں نے گارڈ آف آنر پیش کیا۔
احمد الاحمد اور 14 سالہ خیڈر ڈاڈون کے ساتھ پیرامیڈک سٹاف، ڈاکٹرز، لوکل پولیس اور سیکیورٹی اہلکار بھی شامل تھے۔ سڈنی ٹیسٹ کا پہلا دن بارش سے متاثر۔ انگلینڈ نے 3 وکٹوں پر 211 رنز بنا لیے۔ جو روٹ اور ہیری بروک نے نصف سینچریاں اسکور کی۔ انڈر 19 ٹرائی سیریز میں پاکستان اور زمبابوے کا آخری گروپ میچ بے نتیجہ ختم۔ دونوں ٹیموں کو 1-1 پوائنٹ دے دیا گیا۔ دونوں ٹیمیں پہلے ہی فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکی۔ ہرارے میں شاہین پہلے کھیل کر 208 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ سمیر منہاس 48، احمد 37 اور حذیفہ 34 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ٹرافی کی حتمی جنگ منگل کو لڑی جائے گی۔ کراچی کے ساحل پر میراتھن، خواتین کی فل میراتھن دبئی کی سارا لودھی نے جیت لی۔ فاصلہ 3 گھنٹے 33 منٹ 51 سیکنڈ میں مکمل کیا۔ مینز کیٹیگری اسرار احمد کے نام رہی۔ اسرار احمد نے میراتھن 2 گھنٹے 48 منٹ 58 سیکنڈ میں مکمل کی۔ میراتھن ہاف مینز کیٹیگری میں محمد اختر اور ہاف میراتھن ویمنز کیٹیگری میں کوکب سرور فاتح قرار پائے۔ لاہور میں نیو ایئر میراتھن کا میلہ سجا۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے 5، 10 اور 20 کلومیٹر کی کیٹیگری میں حصہ لیا۔ بصارت سے محروم افراد کے لیے رسم الخط بریل کا عالمی دن آج منایا جا رہا ہے۔ مقصد بصارت سے محروم افراد کی زندگی میں بریل رسم الخط کی اہمیت کو اجاگر کرنا اور علم تک ان کی رسائی کو بہتر بنانا ہے۔ صدر آصف زرداری نے پیغام میں کہا، بینائی سے محروم افراد کی قومی زندگی میں مکمل شمولیت آئینی اور اخلاقی ذمہ داری ہے۔ پاکستان بریل خواندگی اور معاون ٹیکنالوجیز کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، بریل اپنانے والے پاکستانی مختلف شعبوں میں نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ سائمہ سلیم وزارت خارجہ میں خدمات انجام دے رہی ہیں، جو قومی وقار کی مثال ہے۔ کراچی میں فیمیل ایکسپو بیکن T26 میں ہزاروں طالبات کی آمد۔ ایکسپو میں طالبات کے لیے فکری، تعلیمی اور تفریحی سرگرمیوں کا انعقاد۔ مہمان خصوصی حافظ نعیم الرحمان نے کردار سازی، فکری تربیت اور معاشرتی ذمہ داریوں پر زور دیا۔ طالبات کے لیے مختلف سٹالز بھی لگائے گئے۔ اور نامور شیف اور ماہر امور خانہ داری زبیدہ آپا کو مداحوں سے بچھڑے 9 برس بیت گئے۔ زبیدہ آپا نے کھانا بنانے کے مختلف پروگرامز کیے۔ انہیں روایتی چٹخارے دار دیسی کھانوں کے علاوہ دیگر ملکوں کے کھانے پکانے پر بھی عبور حاصل تھا۔ وہ اپنے کارآمد گھریلو ٹوٹکوں کی وجہ سے خواتین میں بے پناہ مقبول تھیں۔